حیدری برائے خوشنودی چار معصومین بآواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد الحمد للہ رب العالمین الحمد للہ رب الشہداء والصادقین والآخرة للمتقین والجنة للمؤمنین والنار للمشرکین والمنافقین والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين خاتم النبيين ورحمة للعالمين أبي القاسم محمد اس اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. میرا سلام ہو اس نبی پر جنہیں کبھی محمد، کبھی احمد، کبھی طٰہٰ، کبھی یاسین، کبھی مزمل اور کبھی مدثر کہا گیا. میرا سلام ہو ان کی پاک آل پر. رسول اور ان کی آل پر درود بھیجنے افضل ترین عبادت میں سے ایک ہے. يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللہ نے پروفٹ محمد کو بہت سارے میرکلز دیے. آج میں ان میں سے تھوڑے سے میرکلز کا ذکر کروں گی. رسول اللہ کے فورہیڈ سے ایسا نور نکلتا تھا کہ آپ کا فورہیڈ چاند کی طرح چمکتا تھا. آپ جہاں سے گزرتے تھے اس راستے سے more than 2 days تک آپ کی خوشبو آتی. کلاؤڈز ہمیشہ آپ کے سر پر سایہ کیا رہتے تھے. کوئی پرندہ آپ کے سر کے اوپر سے نہیں گزرتے تھے اور کوئی انسیکٹ آپ کے جسم پر نہیں بیٹھتے تھے. آپ پیچھے سے بھی ویسی ہی دیکھتے تھے جیسے سامنے سے دیکھتے تھے. آپ کی نیند اور بیداری ایک جیسی تھی. آپ نیند میں بھی فرشتوں کی آوازوں کو سنتے تھے. آپ اپنے لعاب دہن جس ویل میں ڈالتے وہ پانی سے بھر جاتا. کھارا پانی میٹھا ہو جاتا. کسی بیمار کے جسم پر مل دیا جاتا وہ شفا پا جاتا. اللہ اکبر. یا رسول اللہ. جس غذا کو ماس کر دیتا اس میں اتنی برکات ہوتی کہ تھوڑے سے کھانے سے بہت سارے لوگ کھانا کھا لیتے. آپ ہر لینگویج کو سمجھتے تھے اور ہر لینگویج میں بات کرتے تھے. آپ کی پشت پر مور نبوت تھا جس کا نور سورج کے نور پر چھا جاتا تھا. آپ کی فنگر سے پانی جاری ہوتا تھا جس سے پورا لشکر سیراب ہو جاتا تھا. آپ نے انگلی کے اشارے سے چاند کو ٹکڑے کر دیے. کنکریاں آپ کے دستے مبارک پر تسبیح کرتی تھی اور لوگ سنتے تھے. نبی کسی سواری پر بیٹھ جائیں تو نہ وہ کبھی بیمار ہوتی تھی نہ بوڑھی ہوتی تھی. اسی لیے
की सवारी करबला में भी जवान था। एनिमल्स विश करते थे कि काश रसूल अल्लाह हमारे ऊपर सवार हो जाए। जब खैबर फातह हुआ तो बहुत सारे एनिमल्स बूटी में मिले। रसूल ने एक सवारी की तरफ इशारा करके कहा, इसे छोड़ो, ये मुझसे कुछ कहना चाहता है। वो डरता हुआ आया, रसूल के पैरों का बोसा दिया और अरबिक लैंग्वेज में रसूल से कहना लगा, या रसूल अल्लाह, मेरे फोर फारिस के पुष्ट पर कोई नबी या वसी नबी बैठता है। बहुत अरसा हो गया है हमारी पुष्ट पर कोई नबी या वसी नबी नहीं बैठा। या रसूल अल्लाह, या आप बैठ जाएं या अली से कहें वो बैठ जाए। रसूल कुछ देर के लिए उस पर सवार हो गए। रसूल ने उसका नाम याफूर रखा। वो रसूल जो इतना बाअज़मत है जिसकी कोई मिसाल नहीं है। उसने अमीरुल मोमिनीन के लिए कहा, लहमो का लहमी या अली, दमो का दमी या अली, अज़्मो का अज़्मी या अली, नफ्सो का नफ्सी या अली, रूहा का रूही या अली, मिस्लू का मिस्ली या अली, अंता मिन्नी व अना मिन्हु। या अली, तुम्हारा गोश्त मेरा गोश्त है, तुम्हारा खून मेरा खून है, तुम्हारी हड्डियाँ मेरी हड्डियाँ हैं। या अली, तुम्हारे नफ्स मेरे नफ्स है। या अली, तुम्हारी रूह मेरी रूह है। या अली, तुम्हारे मिसाल मेरे मिसाल है। या अली, तुम मुझ जैसा और मैं तुझ जैसा। हमारे प्यारे रसूल जो अपनी उम्मत पर बहुत मेहरबान थे, उम्मत ने आपको और आपकी औलाद को बहुत सताया। आपको जहर दे दिया गया। 28 सफ़र का दिन आया। रसूल अपनी बेटी की गोद में सर रख लेते हैं। दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी। फातिमा ने पूछा, कौन? जवाब मिला, रसूल से मिलना चाहता हूँ। ज़हरा ने कहा, इस वक्त नहीं, किसी और वक्त आना, मेरे पापा बीमार हैं। थोड़ी देर गुजरी, उसने फिर आवाज दी। ज़हरा ने दोबारा कहा, किसी और वक्त आना। तीसरी बार पे दस्तक हुई। अब ज़हरा को जलाल आ गया। कहा, बार बार कह रही हूँ, मेरे बाबा बहुत बीमार हैं, मुलाकात नहीं कर सकते। रसूल ने आंखें खोली। कहा, बेटी, आने वाले को इजाजत दे दे। ये वो आया है जो आज तक किसी के पास इजाजत लेकर नहीं आया। ये तुम्हारे दरवाजे की अज़मत है। मलाकुल मौत आया। फातिमा ने बाबा का चेहरा देखा, चीख मारी, हाय मेरे बाबा, मैं यतीम हो गई। शहजादी आपकी यतीमी भी करबला जैसी यतीमी है। करबला में जैसी यतीमी आई तो खैमे जले थे, आपके घर के दरवाजे भी जलेंगे। करबला में यतीमी के बाद बच्चों को तमाचे लगेंगे, आपको बीबी कोड़े लगे जाएंगे। मगर शहजादी अपने बाबा को हुस्न कफन में ला दफना दिया गया। मगर हाय सकीना की यतीमी, बाबा मारा गया। लाशा जलती रहती, फिर बेकफन पड़ा रहा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह।